पे जा रहा हूं, रास्ते में कुछ बच्चे खेल रहे हैं। एक बच्चा वो भी उन्हीं के साथ गली में बैठा खेल रहा है, लेकिन उसने साफ सुथरे कपड़े पहने हुए, उसका मुंह धुलावा, आंखों में सुरमा लगावा, अपने कपड़े समेट करके मट्टी ना लग जाए, आराम से बैठा है और बच्चों के साथ खेल रहा है। कोई मुझ जैसा शरीफ आदमी पास से गुजर जाए तो उठ के फौरन चाचा जी अस्सलाम वालेकुम सलाम करता है। कहा क्या ख्याल है, जो इसको ये जिसको सलाम करेगा वो आगे होके इसका मुंह नहीं चूमेगा, इसे प्यार नहीं करेगा, और प्यार करे क्या कहेगा, किसी अच्छी माँ का बेटा है, किसी अच्छी माँ का बेटा। बताओ, जिसने कहा ये अच्छी माँ का बेटा है उसने इसकी माँ देखी है, उसका अच्छापन देखा है? बच्चे ने बताया। आम खाते हो ना, आम है मीठा हो तो क्या कहते हो, मीठे बूटे दा फल है, और अगर खट्टा हो खट्टे बूटे दा फल है। अब इसने बूटा तो नहीं देखा ना, आम ने बताया कि मैं जिस बूटे पे लगा हूं वो मीठा, मैं जिस पे लगा वो खट्टा। कहा अब इसने बच्चे की मां नहीं देखी, लेकिन बच्चे की तरबियत, बच्चे का अच्छा लिबास, साफ सुथरा कपड़ा, आंखों में सुरमा, मुंह धुलावा, चलने वाले को अस्सलाम वालेकुम कहेगा ये अच्छी मां का बेटा है। और का एक दूसरा बैठा है, वो जिसकी मां नु कौन भी है, बच्चे नु सांभ लिया कर, कहना बच्चे होंदे ही होंदे ने, किन्ने को सांभा, होंदे ही ने। का इसकी आंखें गंदी, मुंह गंदा, ना आंखें साफ, ना मुंह धुलावा, नाक बहरा, कपड़े गंदे, बच्चों में खेल रहा, उसको मार रहा, कभी उसको पीटता है, कभी उसको पीटता है। और कोई शरीफ आदमी पास से गुजर जाए तो मट्टी की मुट्ठी मट्टी ली और पीछे से उसके ऊपर। कहा अब जो देखने वाला है वो क्या कहेगा, कहना किसे खच दी खच, किसे चवल दी औलाद है। अब बताओ, इसने उस चवल को देखा है, इसने उस खच को देखा है? नहीं देखा। इस औलाद ने बताया मेरी मां चवल है, मेरी मां खच है, ना नहलाती है, ना धुलाती है, ना कपड़े धोती, ना इस्त्री करके देती, ना टाइम पे खाना देती। जो बच्चों को टाइम पे खाना ना दे, उनके कपड़े इस्त्री ना करे, उनके कपड़े ना धोए, उनको साफ सुथरा ना रखे, उनको नहलाए ना, उनके नाखून ना काटे, उन्हें टाइम पे खाना ना दे, इसका काम क्या है, ड्यूटी क्या है? यही तो ड्यूटी है, यही तो काम है। अपने खामिन की कदर करो। क्या मतलब, खामिन घर में आए, बच्चा साफ सुथरा आपको नजर आए, बच्चे पर भी प्यार आता है। जो खामिन बाप ज्यादा औलाद को वक्त नहीं दे सकता, जब वो बच्चों को साफ सुथरे कपड़ों में, अच्छे लिबास में, नाखून कटे हुए, बाल संवरे हुए देखता है तो उसको उस पर प्यार आता है, मोहब्बत आती है। और जो औरतें अपने शोहर की इज्जत करती हैं, एहतराम करती हैं, तो फिर याद कर लीजिए वो उनके घरों में सुकून, इत्मीनान, अमन, शांति का दौर दौरा रहता है। हर वक्त खुशबू महकती है उस घर से जिस घर में मियाँ बीवी के अंदर प्यार और मोहब्बत हो। और जिस घर के अंदर ये मामला ना हो, उस घर के अंदर फिर लड़ाई झगड़ा फितना फसाद रहता है। अगर लड़ाई झगड़ा हो जाए, फिर औरतें भी आती हैं, लड़की लड़के के वालिदैन भी आते हैं, जी क्या तरीका करें, कैसे मियाँ बीवी में प्यार करवाएं, कैसे मियाँ बीवी के अंदर मोहब्बत की फजा कायम करें। तो बड़ा आसान हल है कि दोनों मियाँ बीवी अपने अपने हकूक पे, अपने अपने फराइज पे गौर करें कि मेरे दिन में अल्लाह ने क्या फर्ज लगाया है। मैं औलाद को पाल रही हूँ, ये अल्लाह का फर्ज है जो मुझ पर वाजिब है, मैंने करना है। मैं खामिन की इताअत करती हूँ, इज्जत करती हूँ, उसका काम करती हूँ, तो ये मुझ पे फर्ज है, ये मेरे फराइज में दाखिल है। जब दोनों एक दूसरे से प्यार और मोहब्बत से मिलेंगे, अपने अपने फराइज को पहचानेंगे, एक दूसरे की गलतियों को दरगुजर करेंगे, तो फिर जिंदगी खुशी खुशी गुजरती है। बाज दफा ज्यादती शोहर की तरफ से भी हो जाती है कि वो दूसरों के साथ बड़े इज्जत एहतराम, प्यार मोहब्बत, हंसी मुस्कुराते हुए चेहरे से मिलता है, लेकिन घर में आता है तो एक दूसरे के साथ रूखापन है, प्यार मोहब्बत की फदा नहीं है, एक दूसरे से हंसी और मुस्कुराहट नहीं है। हकीकत में ये आदमी जो गैर लोगों से हंसता और मुस्कुराता है, गैर से तो इसका ताल्लुक चंद घड़ी का है और बीवी से इसका ताल्लुक जिंदगी भर का है। इसी तरह औरत गैर के साथ बड़ी मुस्कुराहट से, बड़ी आसानी से, बड़े एहतराम से, जैसे वो जुमला मशहूर है कि खामिन मर्द गैर औरतों से जितने अदब व एहतराम, प्यार और मोहब्बत, अखलाक की बड़ी रोशन दलील बन के मिलता है, अगर इसी तरह वो अपनी बीवी से मिलने लग जाए तो घर में फसाद नहीं होगा। और अगर बीवी जिस तरह खैर मर्द को देखकर मुहज्जब बनती है, तमीजदार बनती है, अगर वो अपने खामिन को देखकर इस तरह बननी शुरू हो जाए तो लड़ाई। अक्सर देखा होगा मर्द किसी और औरत को देखे तो उनके सामने हाँ जी बिल्कुल ठीक ठाक होकर, चेहरे पे मुस्कुराहट लाकर, हंसते हुए चेहरे से फरमाइए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूं। अगर यही लबो लहजा तेरा अपनी बीवी के लिए हो जाए तो लड़ाई नहीं होगी। और बीवी जिस तरह गैर मर्द के साथ
دروازہ بجتا ہے، یہ پہنچتی، جی وہ ہیں گھر پہ؟ وہ تو نہیں ہے، لیکن بیٹھیے میں چائے بناتی ہوں، ابھی لاتی ہوں۔ وہ آتے ہی ہوں گے، راستے میں ہوں گے۔ اب جس طرح تو لوچ والی جملے اپنے اس غیر آدمی کو کہہ رہی ہے، اسی طرح تیرا لب و لہجہ اگر تیرے خامن سے ہو جائے، وہ گھر میں آئے تو اس کے سامنے کھانا رکھے، ٹھنڈا پانی رکھے، چائے بنا کر دے، اس کے جوتے پالش کر کے، اس کے کپڑے یہ سارا کام اگر تو اس کے لیے کرنا شروع کر دے تو گھر کے اندر امن ہو، سکون ہو، شانتی ہو۔ اسی طرح بیوی کو چاہیے اپنے خامن کی خوبیوں کا اعتراف کرے، اس کی حسنات کو، اس کی نیکیوں کو، اس کی خوبیوں کو، اس کا اعتراف کرے، ناشکری زبان پر نہ لے کر آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کی جماعت میں آئے اور کہا، اے عورتوں صدقہ خیرات کیا کرو، کثرت سے صدقہ و خیرات کیا کرو۔ کہتے ہیں اللہ کے نبی فرماتے ہیں، عورتوں کی جماعت، میں نے تمہاری اکثریت کو جہنم میں دیکھا ہے۔ ایک عورت کہتی ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا کیا قصور ہے، ہماری اکثریت جہنم کے اندر کیوں گئی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اکثریت جہنم میں جانے کی وجہ یہ ہے کہ تمہاری زبان پہ ناشکری رہتی ہے۔ خامن ساری عمر تمہاری ڈیمانڈ پوری کرتا رہے، تمہاری لسٹیں پوری کرتا رہے، تمہارے سامان لکھے ہوئے لا کر دیتا رہے، اور اگر کسی دن گاڑی خراب ہو جائے، کسی دن اس کی جیب میں پیسہ نہ ہو، کسی دن اس کا بازار جانے کا موڈ نہ ہو، یا ایک چیز قریب سے مل گئی، دوسری کہیں دور سے ملنی تھی، نہ لا سکا، اور وہ گھر آئے اور وہ خاص چیز جو اس کی تلاش ہے تلاش کرے اور نہ ملے، تو فوراً تم پچھلے سارے پر پانی پھیر دیتی ہو۔ جدوں دی تیرے پلے پئی ہیں ایویں رون ڈئی ہیں، کوئی شے نہیں لیا کے دیندا، ذلیل کر چھڑیا۔ پتہ نہیں کیڑا پیڑا وقت سی جدوں میرا تیرا نکاح ہویا سی، میں زمین پھٹ جوے تے مر جواں تے چنگا۔ بالکل اپنے باپ کے گھر تو ہمارے گوشت آتا تھا، ہمارے باپ کے گھر تو پھل آتے تھے، بھاویں اوتھے نوں لسوڑے بھی نہ کھواندا ہوئے تے امب دا نام لے کے خامن کو بتائے گی وہاں آم کی پیٹیاں آتی تھی، وہاں خربوزے اور تربوز آتے تھے، وہاں انگور کے پورے گچھے آتے تھے۔ اگرچہ وہاں اس کو لسوڑے بھی کھانے کو نہ ملتے ہو تو خامن کے سامنے ایسی ناشکری، باپ کے گھر میں یہ کیا، باپ کے گھر میں یہ کیا، باپ کے تیرے گھر میں کیا کچھ بھی۔ آپ نے فرمایا تم ناشکری ہو، تم خامن تمہاری کوئی ایک ڈیمانڈ پوری نہ کر سکے، پچھلی ساری پہ پانی پھیر دیتی ہو۔ اس ناشکر پن کی وجہ سے تمہاری اکثریت کو میں نے جہنم کے اندر دیکھا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل نظر رحمت نہیں فرماتا اس عورت پر جو عورت اپنے شوہر کی قدر نہ کرے، اس کی خوبیوں کا اعتراف نہ کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوییں، آپ کی بیٹیاں، آپ کی صحابیات، وہ نمونہ ہے ہماری عورتوں کے لیے کہ وہ اپنے شوہروں کی قدر و منزلت کرتی، وہ گھر میں آتے، ان کا استقبال کرتی، ان کو دعائیں دیتی۔ دیکھیے کتنا پیارا پرسکون گھر ہے۔ خامن دروازہ بجائے بیٹے کے دروازے پر پہنچنے کے، بیوی خود دروازے پہ آئے، اس سے السلام علیکم، حیاک اللہ، پیار و محبت کی باتیں، سلامک اللہ تجھے سلامت رکھے، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ آپ پر رحمت کرے، ماشاءاللہ کیا کچھ گھر میں آپ لا کر دیتے ہیں، واللہ اتنی نعمتیں ہیں گھر میں، کھاتے رہے۔ اگرچہ نہیں بھی ہیں یہ جملے اس کے جب خامن کے کان کے ذریعے اس کے دل میں پہنچتے ہیں، وہ اگر 2-4 روپے کہیں باہر خرچ بھی کرتا ہے تو وہ اپنے آپ پر افسوس کرے گا کہ جو پیسے وہاں ضائع کیے، کیا ہی بہتر ہوتا میں اپنی بیوی پہ ہی خرچ کر لیتا، اپنی اولاد پہ۔ جب آگے سے ایسے قدر ہوگی، ایسے خامن کی عزت ہوگی، اس کی خوبیوں کے اعتراف ہوگی، اس کے لیے پیار و محبت کے جملے ہوں گے، یہ اپنے آپ بچتا جائے گا۔ حضرت نائلہ رضی اللہ تعالی عنہ، عثمان رضی اللہ عنہ وارضاہ کی بیوی، اتنی حسن و جمال میں معروف مشہور عرب کی خاتون تھی، لیکن خامن سے اتنی محبت تھی، جب ظالم بلوائی دیواریں پھلان کر عثمان رضی اللہ عنہ وارضاہ کے گھر میں داخل ہو گئے، آپ پر تلواروں کے وال کیے۔ حضرت نائلہ دیکھ رہی ہے تلواریں عثمان پہ چلنے کے لیے تیار ہیں، تو بھاگ کر اپنے خامن کے تلوار ظالم مارتے ہیں، نائلہ اپنا ہاتھ تلوار کے نیچے کر دیتی ہے کہ یہ میرا ہاتھ کٹ جائے، میرا خامن بچ جائے، اور حضرت نائلہ کے ہاتھ کی انگلیاں کٹ جاتی ہیں۔ اس طرح وہ اپنے خامن کے اوپر محبت سے، پیار سے جان نچھاور کرنے کے لیے تیار رہتی ہیں، اس کی حفاظت کے لیے۔ فاطمہ بنت عبد الملک بن مروان عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ کی بیوی تھی، ان کے والد کی خلافت اور حکومت بہت دور دور تک، شام، عراق، حجاز، یمن، فارس، سوڈان، یہ سارے علاقے ان کی حکومت میں آتے تھے۔ یہ 4 خلیفوں کی بہن تھی، ولید بن عبد الملک کی، سلیمان کی، یزید کی، ہشام کی، 4 خلیفوں کی بہن